खैबर पख्तूनख्वा में कौम के जो मसीहा हैं, जिनको कि हम डॉक्टर्स के नाम से आम तौर पर जानते हैं, वो एहतजाज कर रहे हैं। अब उनकी डिमांड्स क्या हैं और हुकूमत से वो किस बात पर नाला हैं, और हुकूमत का भी इस पर हम मौक़िफ़ लेंगे कि हुकूमती तर्जुमान भी हमारे साथ मौजूद होंगे। तो यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन से तर्जुमान यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन डॉक्टर फैसल बरकज़ई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और तर्जुमान लेडी रेडिंग हॉस्पिटल MTI पेशावर मोहम्मद आसिम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों के वक्त का, दोनों को सलाम अलैकुम। और डॉक्टर साहब, सबसे पहले डायरेक्टली मैं आपकी तरफ आऊँगी कि क्यों यंग डॉक्टर्स इस वक्त एहतजाज कर रहे हैं, क्या डिमांड्स हैं आप लोगों की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। हमारे जो डिमांड्स है वो बहुत सिंपल है, क्योंकि जिस तरीके से इन्होंने हमारे यंग डॉक्टर्स का जो सदर है उसको लेडी रीडिंग हॉस्पिटल में टर्मिनेट किया है, तो उसकी सिर्फ दो ही वजूहात हैं। एक ये है कि जो लेडी रीडिंग हॉस्पिटल में जो करप्शन हुई थी तो उस पे यंग डॉक्टर ने आवाज़ उठाई थी। और अगर आप देख लें कि हमारे खैबर पख्तूनख्वा के जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है उसके जो लीडर है इमरान खान, तो वो भी तकरीबन हर जलसे में ये बात करते आ रहा है कि मैं करप्शन के खिलाफ जहाद करूंगा, मैं करप्शन के खिलाफ लड़ूंगा। तो जब यंग डॉक्टर ने इसके खिलाफ आवाज़ बुलंद की, क्योंकि ये जो है वो अपनी करप्शन जो है वो उसको गवारा नहीं कर सकते, उसको जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर सकते, तो उसको बेस बना के जो है हमारे यंग डॉक्टर के सदर को टर्मिनेट किया। उसके बाद जो दूसरा मसला है वो है हमारे आप लोगों का यंग डॉक्टर का सदर करप्शन में मुलविस था? नहीं, लेडी रीडिंग हॉस्पिटल की जो है उसकी करप्शन हमने जो है सोशल मीडिया पे उसको हमने उठाया, हमने सोशल मीडिया पे ठीक है, तो आप लोगों के हेड को उन्होंने मुअत्तल कर दिया। हाँ, तो और एक ये मसला था, और एक दूसरा मसला जो है वो हमारे डॉक्टर हॉस्टल का था, क्योंकि हमारी जो CPSP है, हमारी जो PMDC है, वो हमें जो है इसका हक देती है कि जो हमारा जॉब है वो 24/7 वो रेजिडेंशियल है। तो रीडिंग के जो इमरान खान के कज़न है डॉक्टर नुस्रत नमन बरकी, जो कि अमेरिका में होते हैं, वहाँ से हेल्थ सिस्टम को कंट्रोल करते हैं, तो ये नहीं चाहते कि मैं डॉक्टर्स को जो है रिहाइश के लिए कोई जगह दे दूँ। और अभी जो आप लोगों ने मेरे साथ जो बंदा बिठाया हुआ है, तो इसकी तो हुकूमत के साथ मतलब इसका तो कोई वो नहीं है कि वो हमारे साथ बात करे या हमारी जो बात है वो किसी आला बंदे को पहुंचाए, क्योंकि ये तो हॉस्पिटल का तर्जुमान है। हमारा मसला जो है वो हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर है वो उसको सॉल्व करना नहीं चाहते, और हम इसके जो नुशरवन बरकी है डायरेक्टली वो इसमें इन्वॉल्व है, क्योंकि हमने उस पे उंगलियां उठाई, क्योंकि ये डायरेक्टली LRH को जो है वो अमेरिका से चलाते हैं, तो हमने उस पे बात की जो कि उन लोगों को नागवार गुजरी। तो हम आपके मीडिया के थ्रू, और इसमें एक दूसरी बात कि जो रीडिंग अस्पताल है और ये जितनी भी करप्शन हुई ये इंक्वायरी प्रूव्ड है, इन पे बाकायदा इंक्वायरी हुई है, इनकी अपनी हॉस्पिटल इंक्वायरी बिठाई है, तो इनके बावजूद इन लोगों को सजा क्यों नहीं दी जाती? ठीक है, तो ये हम सवाल का जवाब ले लेते हैं। आसिम साहब को इसलिए बुलाया है कि क्योंकि मामला LRH से मुंसलिक है, तो आसिम साहब LRH के बिहाफ पे तो जवाब दे ही सकते हैं ना। वो हुकूमत से हम फिर बाद में उसका मौक़िफ़ ले लेंगे हेल्थ मिनिस्टर साहब से कि यंग डॉक्टर्स आपसे नाराज़ हैं, तो आपकी कौन सी ऐसी पॉलिसीज़ हैं जिसकी वजह से नाराज़ हैं। लेकिन आसिम साहब से हम LRH के हवाले से पहले हम मौक़िफ़ ले लेते हैं। जी आसिम साहब, बताइए कि ये कह रहे हैं कि इन्होंने करप्शन की निशानदही की LRH में, और फिर आपने उल्टा उनके साथ खड़े होने के, उन्हीं के जो यंग डॉक्टर्स का हेड था उसी को आप लोगों ने फारिग कर दिया। जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो इसकी इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी मैं करेक्ट करना चाहूँगा, क्योंकि मैं रिपोर्ट करता हूँ बरकी साहब को, जो इस वक्त पॉलिसी बोर्ड के चेयरमैन हैं पूरे सूबे के। सही है। तो बेफिक्र रहें, आपकी आवाज़ ऊपर तक पहुँचने वाली है। दूसरी, ये यंग पॉलिटिकल एसोसिएशन है, यंग डॉक्टर्स ख़ुद को कहना ये गलत है। इन्होंने शुरू ही इमरान खान के नाम से की, तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि ये इसके सारे जो इंटेंशंस हैं, मोटिव्स हैं, वो पॉलिटिकल हैं, प्योर पॉलिटिकल हैं। और ये सबको अभी पता है, आवाम को भी पता है, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन को भी पता है, और ये बरकी साहब को और इमरान खान साहब को भी पता है। इनमें इतनी करेज नहीं है कि जो इंक्वायरी फॉर्म्स के थ्रू जो चेंजेस आई हैं हॉस्पिटल्स में, अरबों रुपए की इक्विपमेंट आई है, और इतने हमने डॉक्टर्स हायर किए हैं। इस वक्त LRH में सिर्फ जो है UK से और अमेरिका के डॉक्टर्स 20 से ज़ायद कंसल्टेंट्स यहाँ पे काम कर रहे हैं आपके। तो इनके पॉइंट पे मैं आता हूँ। ये करप्शन की बात कर रहे हैं, तो ऑडिट पैरास को ये लोग करप्शन का नाम इन लोगों ने दिया है, और उसके ऊपर खूब सियासत इन लोगों ने की है, जो कि एक नाकाम सियासत है। दूसरा, हॉस्टल का इशू ये लोग उछाल रहे हैं, तो हॉस्टल में हम इस वक्त भी जो फीमेल डॉक्टर्स हैं, जो फीमेल नर्सेज है, उनके एकोमोडेशन में हमें बहुत ज़्यादा मसला था, तो उनके लिए हमने हॉस्टल है उसको डेडिकेट किया है, क्योंकि पख्तून का माशरा है, बहुत सारी यहाँ पे फीमेल्स थी जो एकोमोडेशन के बग़ैर थी और वो जॉब छोड़ रही थी।
تو ہماری پرائرٹی جو ہے وہ اس وقت وہ فیمیل کو اکاموڈیٹ کرنا ہے. ان کو حکومت 15,000 روپے اکاموڈیشن کی مد میں دیتی ہے. یہ میل ہے, یہ کہیں بھی ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں. میں پھر سے بتاتا چلوں کہ اربوں روپے کا کام ہوا ہے. اس ہیلتھ سسٹم کو ان لوگوں نے قسم کھائی ہے اور یہ پھر گلہ بھی کرتے ہیں کہ حکومت ہمارے ساتھ مذاکرات نہیں کرتی. مذاکرات کس چیز پہ کریں؟ آپ کا کوئی ایجنڈا ہی نہیں ہے. آپ کا ایجنڈا صرف یہ ہے کہ آپ پیشنٹس کو دیکھیں. ان کا جو خطرناک اس وقت رول ہے تو وہ بات تو آپ سمجھا سکتے ہیں ان کو. مطلب یہ خواتین والی بات تو مجھے کیونکہ سمجھ آ گئی تو یہ تو ان کو بھی سمجھ آ جائے گی. اب آپ لوگوں نے مذاکرات ان کے ساتھ کرنے ہیں یا کیے ہیں کسی لیول کے, یا فی الحال ابھی کوئی ارادہ نہیں ہے حکومت کا؟ دیکھیں میڈم, ان کا یہ ایک کلیئر کٹ پالیسی ہے اور یہ پالیسی ان کو پتہ تھا کہ ہم نے پالیسی امپلیمنٹ کی ہے اور فیمیل کو اکاموڈیشن دیں گے. میل کو فی الحال ہم اکاموڈیٹ نہیں کر سکتے کیونکہ ہماری پرائرٹی فیمیل ہے. تو ان لوگوں نے اصل میں جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا کہ ان کے پولیٹیکل موٹیوز ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ اب یہ ہے کہ ان کا کوئی ایجنڈا ہی نہیں ہے. وہ تو عاصم صاحب ملک میں سیاست ہے تو ہر جگہ سیاست تو ہوتی ہے اور کرپشن, لیکن اگر وہ ریزن اب اس کو بتا رہے ہیں کہ بھئی ایک ہاسٹل کا مسئلہ ہے ہمیں اور ایک کرپشن کا مسئلہ ہے, تو اس کو ایڈریس کرنا بھی ظاہر ہے پھر آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے کیونکہ ہسپتال کی مینجمنٹ آپ لوگ ہیں. تو ڈاکٹر صاحب اب کیا کہیں گے؟ فیصل صاحب انہوں نے کہا ہے کہ خواتین کا ہے وہ ہاسٹل کا مسئلہ, اور کیا آپ لوگ تیار ہیں ان کے ساتھ بیٹھنے پہ؟ اور وہ یہ بھی الزام لگا رہے ہیں کہ سیاست کر رہے ہیں آپ لوگ, ہیلتھ کا نظام اپریشیٹ نہیں کرتے آپ لوگ. میڈم اس کا میں جواب دیتا ہوں کہ پہلے تو یہ کہ میں اب سب کو یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ YDA جو ہے وہ ایک نان پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے. کیونکہ اگر آپ دیکھ لے سندھ میں دیکھ لے, پنجاب میں دیکھ لے, اب خیبر پختونخوا میں دیکھ لے, اب جو ہے ادھر بلوچستان میں دیکھ لے کہ جو بھی حکومت, ہمارا کسی بھی پارٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. میرا تعلق جو ہے وہ کسی ایک پارٹی کے ساتھ ہوگا, میرے دوسرے بھائی کا تعلق جو ہے وہ کسی دوسرے پارٹی کے ساتھ ہوگا. لیکن ہم جو ہے YDA میں سیاست کو نہیں لے کے آتے. ہمارا صرف ایک ہی موٹو ہے کہ ڈاکٹر ڈگنیٹی اور پیشنٹ کیئر. ٹھیک ہے, تو ہمارا جو موٹو ہے وہ اس پہ اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, جو کرونا آئی تھی, اگر یہ لوگ یہ الزامات لگاتے ہیں تو اس میں سب سے زیادہ قربانی ینگ ڈاکٹر نے دی ہے. ابھی جو ہے خیبر پختونخوا میں جو سیلاب آئی ہے, کوئکلی کیونکہ ہمارے پاس ٹائم تھوڑا سا کم ہے معذرت کے ساتھ, اب ان کی اس بات پہ آ جاتے ہیں کہ ایک تو جو کرپشن والا معاملہ ہے وہ آڈٹ پیراز ہیں اور وہ یہ لوگ دیکھیں گے, لیکن خواتین کے حوالے سے ہاسٹلز کی پرائیورٹی ان کی مردوں کو ابھی نہیں دے سکتے. تو یہ بات تو ویسے سمجھ میں آنے والی ہے کہ خواتین کو دے رہے ہیں, مردوں کے لیے آگے کا کچھ بنا لیں. ہم نے فیمیل کے لیے کبھی بھی ابھی یہ جو انہوں نے بات کی نا کہ ابھی تقریباً یہ 2 ہفتے پہلے نہیں, تو یہ نہیں جو ہے ابھی تقریباً یہ 2 ہفتے تو ان سیکیورٹی گارڈ نے اس کو روڈ پہ کھڑا کیا تھا اور اس کو اندر جانے نہیں دے رہے تھے. تو اس کے لیے بھی ینگ ڈاکٹر نے آ کے اس کو جو ہے اندر کر دیا اور اس کے لیے کمرے کا بندوبست کیا. یہ تو ویسے جو ہے الزامات لگا رہا ہے کہ مطلب ینگ ڈاکٹر اس طرح کرے اور ینگ ڈاکٹر اس طرح کر لے, تو ان کے پاس تو کوئی پروف نہیں. اور اصل میں تو آپ بھی الزامات لگا رہے ہیں. لیکن اچھا چلیں ٹھیک ہے, ہمارے پاس وقت ختم ہو گیا ہے, لیکن ہم اس ایشو پہ دوبارہ ڈیٹیل میں بھی ڈسکشن کریں گے اور ہیلتھ منسٹر صاحب کے ساتھ بھی کریں گے. بہت شکریہ ادا کریں گے محمد عاصم صاحب آپ کا, ڈاکٹر فیصل بارکزئی صاحب آپ کا. ایشوز بیسیکلی جو ہمیں سمجھ میں آئے ہیں وہ یہ ہے کہ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے, دونوں سائڈز کو بیٹھ کے چھوٹے چھوٹے ایشوز ہیں, کوئی بہت بڑی یہ چیز نہیں ہے, اس کو سالو کرنے کی ضرورت ہے. ڈائریکٹلی ہڑتال پہ چلے جانا یا ڈائریکٹلی یہ کہہ دینا کہ ہم اسپتال بند کر لیں گے, ڈاکٹرز نہیں آئیں گے, یا حکومت کی طرف سے مینجمنٹ کی طرف سے بھی یہ کہہ دینا کہ جاؤ ہم تم سے بات نہیں کرتے, تم پولیٹیسائز ہو گئے ہو یا الزامات لگا رہے ہو, تو دونوں طرف یہ چیز مناسب نہیں ہے. دونوں بیٹھیں, دونوں دیکھیں, یہ بہت ایک نوبل شعبہ ہے ہمارا اور لوگوں کی جان بچانے والے لوگ ہیں آپ سارے, تو ایسے نہ کریں, تھوڑا سا بیٹھ کے ساتھ اس چیز کو حل کریں. اتنی بڑی بات نہیں ہے جتنا اس کو بنا دیا میرا خیال ہے, لیکن خواتین کے حوالے سے ان کے موقف کو میں ضرور یہاں پر سپورٹ کروں گی کہ اگر جگہ کم ہے تو اس میں پھر خواتین کا خیبر پختونخوا میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ گھر والوں کو پرابلم ہوتی ہے کہ اب تم جاؤ گی تو باہر کہاں رہو گی, تو ہاسپٹل کی اکوموڈیشن ہوتی ہے تو اس پہ گھر والے زیادہ تسلی اطمینان سے خاتون ڈاکٹرز کو نوکری کرنے دیتے ہیں. تو یہ بات تو خیر یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن دونوں ساتھ بیٹھیں, دونوں ساتھ اس چیز کو حل کریں.